अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन किराम, इस वक्त हम बैनर्स वगैरह लगा रहे हैं, हार्ड बैनर लग चुके हैं, इससे पहले भी बहुत सारे लगा चुके हैं। ये वो मोमिनीन हैं जिनकी बीबी ने मुरादें कबूल की हैं, या ये वो मोमिनीन हैं जिनकी मुरादें बीबी के पास हैं वो जल्द कबूल होंगी। तो ये मुख्तलिफ मुल्कों के हैं, कोई इंडिया से, कोई पाकिस्तान, कोई यूके से, कोई यूएसए से। तो बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा इन सब की मुरादों को कबूल फरमाए और आप सबको भी ये दिन नसीब करे कि आप मुराद लेकर बीबी से पूरी करने यहाँ पर आए इंशाल्लाह। तो ये बैनर्स लगा रहे हैं मोमिनीन की तरफ से जिनकी कुर्बानियाँ की गई हैं। शरीफा बिनते हमाम हसन मुश्तबा के रोज़े के सामने बैनर्स लगाए गए हैं, ये बीबी का रोज़ा। सैयद मोहम्मद पे या बीबी शरीफा पे भी जो दुम्बे वहाँ पे सेल होते हैं उनको भी आप देख लें कि वो बिल्कुल छोटे होते हैं, महंगे बेचते हैं। हम जो है इसको तकरीबन इनके अंदर 25 केजी जो है वो गोश्त होता है वो ख़रीदते हैं। तो जब भी कोई ख़रीदना चाहे तो वो नजफ से ले ले तो बेहतर है, क्योंकि वो दुम्बे काबिल ज़िबह भी होते हैं, काबिल क़ुरबानी भी होते हैं और बड़े बेहतरीन दुम्बे होते हैं। गोश्त भी उनका अच्छा होता है और कुर्बानी के लायक भी होते हैं। तो मैं आप मोमिनी से कहूँगा सैयद मोहम्मद पे या बीबी शरीफा पे आप कुर्बानी करें तो उसका दुम्बे जो है ना वो नजफ़ से ख़रीद करें ताकि आपको अच्छी कुर्बानी कर सकें। वहाँ पे बीमार भी मिलते हैं और छोटे भी मिलते हैं और महंगे भी मिलते हैं। तो आप देखें इनकी मोहम्मद, ये दरियाए फरात है और दरिया फरात की बड़ी अहमियत है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में फरमाया जन्नत की चार नहरें उनमें से एक नहर फरात होगी। तो फरात से गुजरते हुए बीबी शरीफा के रोज़े अतहर पे जा रहे हैं और मौसम बहुत ठंडा है। अल्लाह पाक आप सबको बीबी शरीफा सलामुल अलैहा की ज़ियारत नसीब करे और इंशाल्लाह आपकी मुरादों के लिए दुआ की जाएगी। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, बीबी शरीफा बिनत इमाम हसन मुश्तबा के रोज़े के सामने पहुंच चुके हैं। गाड़ी बस से मोमिनीन उतर रहे हैं और ये बस जो है सलमान इकबाल भाई उनकी तरफ से कराई गई है और अल्लाह पाक उनकी जो मुराद उन्होंने कही है बेहक के बीबी शरीफा उनकी कबूल फरमाए, उनके शुगर और उनके वज़न कम के लिए दुआ की जाएगी। मोमिनीन किराम, अल्लाह आप सबको शादर आबाद रखे। आज बीबी शरीफा बिनत इमाम हसन मुश्तबा के रोज़े पर जिस मोमिन की तरफ से बस और लंगर न्याज का एहतमाम है उसका नाम सलमान इकबाल है। जैसा कि मैंने आपको बस में भी बताया कि उन्होंने कहा कि मेरी तबीयत सही नहीं है और वज़न बढ़ गया है और शुगर का ख़दशा है। मैंने बीबी सैयदा शरीफा बिनत हसन की जब मैंने वीडियो देखी आपके ज़रिए से तो मेरे दिल में तमन्ना आया कि सबसे दुनिया में जो बड़ा दर है जिससे शफा मिल सकती है वो बीबी शरीफा। तो अपने उलमाए किराम दोस्तों से आप मेरी तरफ से हाथ जोड़ के इल्तमास कीजिएगा कि मेरे लिए बीबी शरीफा के रोज़े पे दुआ करें, मेरा वज़न भी कम हो जाए और शुगर का मसला भी ना हो। दूसरा, जो एक बहन है हाजरा डॉटर ऑफ परवेज़, ये बीमार थी, उन्होंने मन्नत की थी, उनकी तरफ से ये कुर्बानी की जा रही है ये दुम्बे आपके सामने। नूर जहरा हमारे दोस्त हैं, उनकी बेटी बीमार थी, उन्होंने नज़र किया था बीबी शरीफा अगर मेरी बेटी इस हालत में है जो वेंटिलेटर पे अगर सही हो जाएगी तो मैं कुर्बानी करूँगा, तो वो सही हो गई और उसकी तरफ से आज कुर्बानी करना है। इसके अलावा एक बहन जिन्होंने अपने बच्चों के लिए, दो बच्चे एक बेटी और बेटा है जिनका नाम इशा ज़ुबैर अहमद ज़ुबैर, उन्होंने भी आपसे इल्तमास की है कि तमाम दोस्तों से और उलमाए किराम से ये दुआ कीजिएगा कि मेरे बच्चे सुन नहीं पाते और बोल नहीं पाते। तो ये सारे दोस्त जो बस लेके जाएंगे वहाँ पे कुर्बानी करेंगे, इनसे कहिएगा रिक्वेस्ट करके कि ये हमारी तरफ से हमारे बच्चों के लिए दुआ करें बीबी शरीफा, अगर उनको ये मौजज़ा कर देती है तो उनको लेकर भी आऊँगी और कुर्बानी भी करूँगी। तो उनकी तमाम ये जो हैं कबूलियत के वास्ते आप सब मोमिनीन से दुआएं एक मरतबा बुलंदर सलावात। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, या अल्लाह तजवास्ता मोहम्मद व आल मोहम्मद का, शरीफा बिनत इमाम हसन मुश्तबा का, वो बीबी जिसके बारे में रवायात में मिलता है कि ये शहजादी इमाम हुसैन के साथ करबला में सा, या अल्लाह तुझे करबला की मुसीबतों का वास्ता, इन मोमिनीन की जो दुआएं हाजत हैं वो कबूल फरमा,
हमारा आना ज्यारत करना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह ये लंगर न्याज कुर्बानियां करना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। हाजरीन में से जिनके ऊपर जिम्मा लगाया गया है मुझ समेत, या अल्लाह उन तमाम मोमिनीन ने जिन्होंने हमारे ऊपर जिम्मा लगाया उनकी दुआओं मुरादों को पूरा फरमा। या अल्लाह तुझे वास्ता मोहम्मद व आले मोहम्मद का, जितने मोमिनीन मोमिनात दुनिया भर में भी हैं शियान हैदर करार उनकी हिफाजत फरमा। या अल्लाह बे औलाद काफ़ी मोमिनीन हैं, बीबी से उन्होंने तमन्ना की है, उन सबको मुराद अता फरमा औलाद की। या अल्लाह जो बेघर है उनको घर अता फरमा, जो बेजर है उनको जर अता फरमा, जिनके नसीब नहीं है उनको नसीब अता फरमा। इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फरजहू के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हमें उनके अंसार में शुमार फरमा। इन्नल्लाहु व मलाइकतुहु युसल्लून अलन नबी, या अय्युहल्लज़ीन आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्म सल्ली अला बीबी शरीफा बिनते इमामुल हसन अल मुज्तबा, वो शहजादी जो इमाम हुसैन के साथ करबला में थी और शाम से वापसी पे के बाद आपकी शहादत वाकई हुई। और यहाँ पर जो है, यहाँ पर अब लाखों ज़ायरीन आए हुए हैं बीबी शरीफा बिनते इमाम हुसैन मुज्तबा जो है रोज़े अतहर पर, और मुराद पाते हैं, मरीज़ों को लेके आते हैं, माजूरों को लेके आते हैं। और बड़ा आपने शायद कभी किसी शहजादे या शहजादी के रोज़े पे इस तरह का देखा हो मंज़र। यहाँ पे बैनर लगे जाते हैं, बहुत ज़्यादा बैनर की तादाद होती है। एक एक मंज़र में कोशिश करता हूँ आपको दिखाने की। जहाँ से नज़र पड़े वहाँ तक बैनर्स और ज़ायरीन का नज़ारा होता है। और शरीफा बिनते इमामुल हसन मुज्तबा, इनके इतने मौजज़ात हैं कि जो भी तरह के मुराद मांगता है, कोई दुआ मांगता है, कबूल हो जाती है, तो फिर वो बैनर भी लगाता है, कुर्बानी भी करता है, न्याज भी करता है, ज़्यारत पर भी आता है। इस बैनर की मुख्तलिफ माना होती हैं, किसी को औलाद की, किसी को कैंसर, किसी को मरीज़, किसी क्या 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 क्या, जो दुनिया से मायूस हो जाता है बीबी शरीफा उनको खुश कर देती हैं। तो इसी हिसाब से वो शुक्राने के अल्फाज भी लिख लेता है। इसी तरह हम भी चार बैनर से यहाँ पर लेकर आए, हमारे यहाँ पे हाजी साहब के पास मौजूद है चार बैनर हैं। सलमान इकबाल भाई हैं, नूर जहरा है, और ज़ुबैर अहमद और इशाज़ ज़ुबैर उसके है, और अहमद ज़ुबैर, इशाज़ ज़ुबैर और नूर जहरा, सलमान इकबाल भाई, और एक और सिस्टर हैं जिनकी तरफ से हाजरा बिनते जो हैं परवेज। तो ये बैनर्स वगैरह हम भी लगाएंगे और शुक्रिया अदा करेंगे। सामने शरीफा बिनते इमाम हसन मुज्तबा का रोज़ा मुबारक है, और मैं आपको बताता हूँ तरीका किस तरह मन्नत मांगी जाती है, किस तरह दुआ मांगी जाती है, और फिर क्या तरीका है सारा, इंशाल्लाह चलते ही रोज़े के पास आपको दिखाता हूँ मनाज़िर। ये सिलसिला बाहर का नहीं है, अंदर का सिलसिला। यहाँ पर बैनर्स वगैरह लगे होते हैं, यानी जहाँ पे बैनर्स लगाने की जगह होती है तो वहाँ बैनर लगते हैं, और ये हर हफ्ते लगते हैं। ये कहूँ कि मैं हर रोज़ लगते हैं यहाँ पे, हर रोज़ जो है बैनर का सिलसिला होता है, लोगों की मुरादें पूरी होती हैं, लंगर और न्याज का सिलसिला होता है, और इसी तरह यहाँ पे ज़ायरीन में न्याज तकसीम किया जाता है। हम भी गोश्त तकसीम करेंगे, न्याज तकसीम करेंगे उन मोमिनीन की तरफ से जिन्होंने हदिया और न्याज भेजा है, और उनकी तरफ बैनर भी लगाएंगे। कुर्बानियाँ तो कर दी आपने, देख ली, तो इंशाल्लाह इब्नती मिनल मरज, शुक्रिया अली भाई शरीफा का मरज से शफा दी मेरी बेटी को, सही जासिम आवादी को शरीफा में इमाम हसन ने शफा दी है। ये बच्चा इन्होंने बैनर लगाया है, इस तरह के ये बैनर्स लगे हुए हैं। मरीज़ जो हैं लोग ममनू मिनज मौलाती माँ कसरती, जहाँ पे ऐसे ऐसे जहाँ पे ऑपरेशन मना थी वहाँ पे बीबी ने उनको शफा दिया, इस तरह के ये सारे बैनर्स लगे होते हैं। अभी बीबी सैयदा का रोज़ा सामने आएगा, झुक के सलाम कीजिएगा। मौला हसन की ये शहजादी जिनके रोज़े पे आप देख सकते हैं कितना बड़ा हुजूम है। इतनी रश, इतने मोमिन, क्या बात है, सुभान अल्लाह। बीबी शरीफा जी दिन ब दिन समंदर, दरिया समंदर में तब्दील होने जा रहा है। इतने फजाइल, इतनी करामात बीबी शरीफा बिनते इमाम हसन मुज्तबा। मैं दुआ को हूँ बीबी के सामने सलमान इकबाल जिनकी तरफ से बस लगन न्याज का इत्माम है, ए बीबी इन्होंने जो मुराद की है वज़न कम होने की और शुगर ख़त्म होने की और बहुत सारी मुश्किलात है कारोबार रिस्क में, ये तमाम चीज़ें उनकी वो पूरी फरमा। और हमारी बहन जिसने
ये जिम्मा लगाया मेरे ऊपर, मेरे बच्चों के लिए आवाज़ आ जाए, सुन सकें, अभी भी उन पर मौजज़ा नरम करम नवाजी पर। اللهم صل على محمد وآل محمد کیا عجب منظر ہے کہاں لوگوں کا ہجوم ہے اور ماشاءاللہ کیسے کیسے لوگ آتے ہیں چھوٹے بچوں کو لے کے آتے ہیں جن کی مرادیں ہوتی ہیں جن کو اولاد نہیں ہوتی تو وہ ان کو پتہ چلتا ہے کہ بی بی شریفہ کی ان مراد سے تم پیدا ہوئے ہو تو وہ کوشش کرتے ہیں ہر سال ان بچوں کو ادھر لے کر آئیں جن کی دعائیں بی بی شریفہ کے ہاں قبول ہوئی ہے معذور لوگ ہوتے ہیں ویل چیئروں پہ آتے ہیں مریض ہوتے ہیں وہ بار بار آتے ہیں تو یقیناً جہاں پہ حکیم اور طبیب لا علاج قرار دے دیں اور بی بی اتنا معجزہ کر دے تو حق بنتا ہے کہ ان کے روزے پر بار بار آنا چاہیے یقیناً یہ منظر دیکھنے کے بعد آپ کا دل بھی کہے گا اے کاش ہم بھی یہاں ہوتے اور بار بار آتے ہیں تو میری دعا ہے دیکھیں معذور لوگ کس طرح یہاں پر ہیں عجب منظر ہوتا ہے شریفہ بنت امام حسن المجتبیٰ اللہم صلی علی محمد وآل محمد قرآن خوانی ہوگی دعا زیارت پڑھی جائے گی اور انشاءاللہ اندر سلام کیا جائے گا سامنے زری اقدس ہے بی بی شریفہ بنت امام حسن المجتبیٰ یا مولاتی یا سید یا شریفہ بنت الحسن جتنے بھی دیکھنے والے ہیں ان کے دلوں میں جو مرادیں ہوں پوری فرما ان کے سلام قبول فرما ان کو اپنی زیارت نصیب فرما اے میری آقا زادی آپ کے بابا حسن پر آپ کے چچا حسین پر آپ کے دادا علی ابن ابی طالب دادی فاطمہ زہرا رسول اللہ کے لاکھوں درود و سلام اللہم صلی علی محمد وآل محمد بی بی شریفہ بنت امام الحسن المجتبیٰ کے روضہ اطہر پر قرآن خوانی جاری ہے اور یہ قرآن خوانی کی جاری ہے جن کی طرف سے قربانی ہے ان کی طرف سے سلمان اقبال ان کے مرحومین کی طرف سے جو ہیں ہماری سسٹر جن کے بیٹے ہیں زبیر اور عائشہ ان کی طرف سے اور نور الزہرا ان کے مرحومین کی طرف سے اور حاجرہ سسٹم کے مرحومین حاجی عدالت علی اس کے تاج محمد اور اس کی فیملی کے مرحومین کے طرف سے نصرت بی بی اور محمد حنیف بھائی ان کے والدین اور جو بزرگان چلے گئے ہیں ان طرف سے اور جملہ مومنین مومنات جو آپ دیکھ رہے ہیں آپ بھی اپنے والدین کو یا مرحومین کو شامل کر سکتے ہیں ان سب کی طرف سے بی بی جو ہے شریفہ بنت امام حسن مجتبیٰ کے زری کے سامنے قرآن خوانی ہو رہی ہے زیارت نامہ پڑھا جائے گا دعائیں کی جائے گی اور کچھ دوست اندر روضے پہ گئے ہوئے ہیں جیسے آتے ہیں وہ بھی پڑھیں گے تو شریفہ بنت امام حسن مجتبیٰ کے روضے پر بار بار آپ تمام مومنین کے لیے دعائیں اور یہ بار بار اس طرح دعائیں کی جا رہی ہیں تاکہ بی بی ہماری باتیں سنیں اور اسے قبول فرمائے اور آپ بی بی کی زیارت کریں اور آپ کی مرادیں پوری ہوں انشاءاللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علی آدم اسمت اللہ السلام علی محمد نبی اللہ السلام علی ابراہیم خلیل اللہ السلام علی موسیٰ کلیم اللہ السلام علی عیسیٰ روح اللہ السلام علی گیا رسول اللہ السلام علی خیر خلق اللہ السلام علی گیا صفی اللہ السلام علی گیا محمد ابن عبداللہ خاتم النبی السلام علی گیا امیر المومین علی ابن ابی طالب وصی رسول اللہ السلام علی گیا فاطمۃ الزہرا سید نساء العالمین السلام علیکم یا سبت الرحمہ و سید شباب اہل الجنہ السلام علیکم یا علی ابن الحسین سید العابدین و قرۃ عین النار السلام علیکم یا محمد ابن علی آخر العلم بعد النبی السلام علیکم یا جابر ابن محمد الصادق البار امین السلام علیکم یا موسی ابن جابر الطاہر الطہر السلام علیکم یا علی ابن موسی الرضا المرتضی السلام علیکم یا محمد ابن علی المتقی
السلام عليك يا علي ابن محمد النقي الناصر الامين السلام عليك يا حسن ابن علي السلام على الوصي من بعدي اللهم صل على نورك وسراجك وولي وليك ووصي وصيك وحجتك على خلقك السلام عليك يا بنت رسول الله السلام عليك يا بنت فاطمة الزهراء وخديجة الكبرى السلام عليك يا بنت امير المؤمنين السلام عليك يا بنت الحسن والحسين ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا رب الله وبركاته محمد وآل محمد وأجل فرجهم يا لا تجي واسطة محمد وآل محمد کا یہ قرآن خانی اور یہ زیارت یہ قربانی ہمارا آنا زیارت کرنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما جن مومنین نے ہمارے اوپر ذمہ لگائے جن کی طرف سے یہ اعمال انجام بھیجا رہے ہیں میرے مولا ان کی مرادیں پوری فرما بحق بی بی شریفہ ان کے گھر میں برکت عطا فرما بحق بی بی شریفہ جو بچے بیمار ہیں جن کی شفا کے لیے قربانی کی گئی ہے ان کو شفا کلیہ عطا فرما سلمان بھائی جس مرض میں ہیں جس پریشانی میں ان کو پریشانی سے دور فرما یا اللہ تجھے واسطہ محمد وآل محمد حاضرین میں سے جو حاضر رکھتے ہیں بی بی شریفہ ان سب کی مرادیں قبول فرما جتنے مومنین دیکھ رہے ہیں بی بی شریفہ ان کی مرادیں قبول فرما یا اللہ تجھے واسطہ محمد وآل محمد کامے بار بار بی بی شریفہ کی زیارت نصیب فرما بی بی شریفہ کے بعد ان کے بابا مولا حسن المصطفیٰ کی زیارت نصیب فرما یا اللہ تجھے واسطہ محمد وآل محمد کا بار قائمہ میں زمانہ کا ظہور فرما اور ہمیں ان کے انصار میں شمار فرما ہمارا آنا قبول فرما ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما بی بی شریفہ بنت الامام الحسن المصطفیٰ کے روزے پہ جسے قدم رکھتے ہیں معذوروں کی قطاریں ہوتی ہیں مرادیں جو ہے لینے جو آتے ہیں ان کی لائنیں قطاریں ہوتی ہیں اور حاجتوں مومنین جو ہوتے ہیں جس طرح وہ بی بی سے مانگتے ہیں اب دل میں کوئی بھی ایسی دعا تمنا مراد کوئی حاجت اولاد کی بیماری کی جو بھی بی بی سے مانگ کے دیکھیں اے بی بی اپنے بابا کے ساتھ اے بی بی اپنے چاچا حسین غریب مظلوم کے ساتھ اے بی بی کربلا والوں کی مظلومی کے ساتھ کے میری حاجت ہے قبول فرما دل سے دعا مانگ کے سینے پہ ہاتھ رکھیں دو رکعت نماز پڑھیں بی بی کو بلائیں مصلے پر آپ کی مراد کیسے پوری ہوتی ہے آپ مجھے خوشی سے بتائیں گے شاکر بھائی جو آپ نے عمل بتایا ہے ہماری مرادیں پوری ہوں تو میں ذریعے پہ کرنے جا رہا ہوں اپنی مراد کر لو نماز پڑھ لو اور پھر یہ ویڈیو دوبارہ دیکھ لینا اللہ کی قسم عجب منظر ہوتا ہے عجب کیفیت ہوتی ہے اور میں دعا گو ہوں اے میرے اللہ بحق کے بی بی شریفہ سلمان بھائی کی ذریعے پہ دعا کر رہا ہوں جو حاجت ہے جو مراد ہے جو ان کے دل میں انہوں نے ہمارے اوپر ذمہ لگایا کہ ہمارے لیے یہ دعا کریں بی بی شریفہ ان کی حاجتوں کو قبول فرما ان کو صحت زندگی عطا فرما اپنے زیارت نصیب فرما شفاعت نصیب فرما جو میری بہن نے دعا کی اپنے بچوں کے لیے احمد زبیر کے لیے عائشہ زبیر کے لیے میری آقا زادی اپنے در سے ان کو معجزہ عطا فرما وہ بولنا چاہتے ہیں وہ سننا چاہتے ہیں وہ ان کی مادر کہتی ہے کہ میں ان بچوں کو لے کر آؤں گی انشاءاللہ دوبارہ نیاز کروں گی قربانی کروں گی آپ کے در کے معجزے کا انتظار ہے نور زہرا بچی کی طرف قربانی کی ہے بی بی قبول فرما حاجرہ بیٹی کی طرف سے قربانی کی ہے بی بی قبول فرما آپ تمام مومنین کے لیے آج سے پہلے جنہوں نے سب نے دعاؤں کے لیے کہا رہا ہے جو دیکھ رہے ہیں ان سب کے لیے بہت ساری دعائیں بی بی کے ذریعے اقدس پہ خوبصورت سونے کا تاج بھی پڑا ہوا ہے وہ بھی زیارت کر لیں سبحان اللہ کہیں
पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि बीबी के जरिए पे जो ताज पड़ा है आपको ज़्यारत करा सकें। اللهم صل على محمد وآل محمد تمام بہت ساری بہت زیادہ دعائیں آپ تمام کے لیے جو دیکھ رہے ہیں اپنی مرادیں اپنے کامنٹس میں لکھ سکتے ہیں آپ میں انشاءاللہ اگلی مرتبہ دعا کروں گا اے میری بی بی جو دیکھ رہے ہیں ان کے دلوں میں تمنا ہے کوئی مراد ہے وہ پوری فرما آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں سب مل کر کہیں الہی آمین नाज़रीन किराम इस वक्त हम बैनर्स वगैरह लगा रहे हैं, हार्ड बैनर लग चुके हैं, इससे पहले भी बहुत सारे लगा चुके हैं। ये वो मोमिनीन हैं जिनकी बीबी ने मुरादें कबूल की हैं, या ये वो मोमिनीन हैं जिनकी मुरादें बीबी के पास हैं वो जल्द कबूल होंगी। तो ये मुख्तलिफ मुल्कों के हैं, कोई इंडिया से, कोई पाकिस्तान, कोई यूके से, कोई यूएसए से। तो बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा इन सब की मुरादों को कबूल फरमाए और आप सबको भी ये दिन नसीब करे कि आप मुराद लेकर बीबी से पूरी करने यहाँ पर आए इंशाल्लाह। तो ये बैनर्स लगा रहे हैं मोमिनीन की तरफ से जिनकी कुर्बानियाँ की गई हैं। اللہم صلی علی محمد وآل محمد وجل فرجہم۔ بی بی شریفہ بنت امام حسن مجتبیٰ کے روضہ اطہر پر ان تمام مومنین کے بینرز لگائے گئے ہیں، قربانیاں کی گئیں اور آپ تمام مومنین کے لیے بہت ساری دعائیں بہت جلد ہوگا۔ بی بی آپ کی مرادیں قبول کرے اور آپ بھی بینر لگائیں گے۔ شریفہ بنت امام حسن مجتبیٰ کے روضے کے سامنے بینرز لگائے گئے ہیں، یہ بی بی کا روضہ۔ محمد و آل محمد Thank you.
شيخنا